बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम। देखिए, ट्रम्प तो बज़ाते खुद एक बहुत ज़्यादा इमोशनली, जैसे कहते हैं ना कि इमोशंस के बहाव में बहने वाला शख्स है। स्कॉर्पियन मून है इनका, लीव असेंडेंट है इनका, जिसकी वजह से बड़े इंटेंसिव होते हैं, बड़े जज्बाती होते हैं, लेकिन साथ ही बड़े शदीद होते हैं बदले को लेके, अपनी अचीवमेंट्स को लेके, और अचीव करके ही रहते हैं इन एनी वे, कुछ ना कुछ, जैसे जो भी करना पड़े। एग्जैक्टली आप देखें कि अगर इनका बिजनेस करियर देखें तो उसमें भी ये बात आपको नजर आती है कि इन्होंने इन एनी वे हासिल किया, बेशक एप्स्टीन से ताल्लुकात बनाए, बेशक जिससे करियर जो सफेद किया, हासिल किया। इसी तरह हसूल के इस दर्जे पे पहुंचे कि अमेरिकी सदर दूसरी दफा बने। मतलब आप देखें कि वो किस हद तक अपनी अचीवमेंट्स को लेके या अपने अंदर की जो वो है उसमें मुतशद्दिद हैं या डेडिकेटेड हैं या शदीद हैं। अब बात जो लोगों को समझ नहीं आ रही वो ये नहीं आ रही कि इस वक्त वो खुद से इतने ज़्यादा वो जैसे कहते हैं ना काम नहीं कर रहे जितना उन पे इन्फ्लुएंस है याहू का, और इसराइली इन्फ्लुएंस उनको बेसिकली कई उनके फैसले और उनकी इस टाइम की ज़िंदगी को हॉस्टाइल किए हुए है, या जो भी कह रहे हैं इसको, जिसकी वजह से आप लोगों को ये कन्फ्यूजन आ रही है। और इसमें बहुत चांसेस मौजूद हैं कि ये सारा कुछ पैरानॉर्मली उनको डील किया जा रहा हो, और ये कोई बड़ी बात नहीं है। इस टाइम आपके हाई क्लास वर्ल्ड में ये आम सी ट्रेंड है, ये जादूगरों की हायरिंग और इनके ज़रिए काम और इनके ज़रिए बड़ी शख्सियात को वो करना, क्योंकि ये शैतानी दुनिया के यही हथियार हैं जिससे बड़ा ज़्यादा अच्छे अंदाज से, जैसे कहते हैं ना, ये सब किया जाता है। तो डेफिनेटली एक तो ये जो हरकतें हैं ये बिल्कुल उस शख्स की होती हैं जो जादू ज़दा होता है। ये पागल नहीं है, पागल वो तो पहुंच नहीं सकता था इस जगह तक, लेकिन ये जादू ज़दा ज़रूर है इस टाइम, जिस वजह से आपको ये, आप लोग भी बल्कि अपनी ज़िंदगी में देखिएगा, जो आपको बयानात बदलता नज़र आए, जिसके बयानों में कंसिस्टेंसी आपको घरों में ना नज़र आए, फिर उसका मैदा भी आपको पता चलेगा ख़राब होगा, फिर उसके बाल भी गिर रहे होंगे, फिर उसकी बाकी भी मामलात ख़राब होंगे। तो वो पक्की बात है कि या तो वो जगह हॉन्टेड है या वो बंदा खुद पोजेस्ड है इन एनी वे। तो ट्रम्प को आप लोग इसलिए कंफ्यूज हो रहे हैं कि वो जैसे कहते हैं ना कि ट्रम्प इस टाइम बिल्कुल जादू ज़दा है और उसकी वो हरकतें वही हैं, और इस वजह से वो अब इतनी बड़ी पोजीशन, आप खुद देखें कि जादू ज़दा हो जाए तो क्या दुनिया का हशर करती है, सुबह कुछ शाम कुछ, पागल किया हुआ। जहां तक रहेगी इन बयानों की बात कि मैं कुछ नहीं कर रहा, कुछ नहीं कर रहा, वो उनका बयान आपको पता है, आपने बल्कि खुद अपनी खबरों में ये जिक्र भी किया है कि उनका बयान आप बारीकी से देखें वो कैसे मार्केट को उठा देता है। बल्कि आपको ये बताऊं कि इस टाइम की जो आपकी ये फॉरेक्स ट्रेडिंग और इसकी जो दुनिया है, ये तो हमेशा जो इनका फर्स्ट फ्राइडे होता था उस पर वेट कर रहे होते थे, जो न्यूज आती हैं उसके बाद ही इनकी मार्केट उठती बैठती या कुछ भी अपने करवटें लेती थी। तो अब आप सोचें कि अमेरिकन सदर जब भी बोलता है तो दुनिया की स्टॉक मार्केट और दुनिया की वो, क्योंकि डॉलर में डेफिनेटली बिजनेस होता है और डॉलर की हुक्मरानी है, इस वजह से जैसे ही वो कोई बयान देते हैं उससे मार्केट या गिरती है या उठती है। तो अब आपको दो बातें समझनी है। एक तो ये है कि उनके बयानों पे कभी नहीं जाना, उनके बयान जस्ट आपकी जो ये आपकी जो इकोनॉमिक मार्केट है, या जो कह लें कि जो फॉरेक्स ट्रेडिंग या ट्रेडिंग मार्केट, स्टॉक एक्सचेंज, ये इसके लिए होते हैं। ये अमन वाले बयान जितने भी हैं, सुलह वाले और इस तरह के, और जो तड़ी वाले होते हैं वो असल हकीकत होती है, असल वो हकीकत होती है, ये फेक होते हैं। तो अब आप लोगों ने कभी भी कंफ्यूज नहीं होना कि ये जंग आगे जाएगी, इसी तरह चलेगी, आगे चलेगी। अमन की जो बात करते हैं वो सिर्फ मार्केट की जब जान निकलने लगती है तो तब उसको उठाने के लिए करते हैं, और ये हो सकता है अपने दोस्तों को झूले दे रहे हो इस तरह की हरकतें करके, क्योंकि ये बंदा इससे भी फायदा उठाता है। लीव्स जो है जंगों से बहुत ज्यादा, दुनिया में सबसे ज्यादा जंगों में फायदा उठाने वाला जोडिक कह लें या वो लीव होते हैं। अब ये लीव असेंडेंट है, तो ये तो फायदा उठा रहा होगा, ये फोन कर देता होगा, रिजवान साहब स्टॉक ले लो, बस कल मैं अभी बयान देने वाला हूँ। जैसे ही रिजवान साहब ने स्टॉक ले लिया, अगले दिन बयान किया, चलो जी ऊपर, दोस्ती निभगी। सारा बिजनेसमैन को एंजॉय करा रहा होगा, अपना एक जो भी इसका क्लोज क्लब होगा सबको एंजॉय करवा रहा होगा, इसमें कोई शक नहीं है।
کیونکہ اس طرح کی حرکتیں کر کے دوست فون کر دیتا ہوگا, یار تو نے تو مجھے ہی ڈبو دیا, اچھا چلو کل میں بیان دے دیتا ہوں, بے فکر ہو, تو میرا بھی پھر تھوڑے سے اور لے, مطلب اس طرح سے. تو یہ فلکچویشن اس لیے آپ کو واضح طور پہ نظر آ رہی ہے کیونکہ ٹرمپ صاحب فل پانچوں گھی میں سر کڑائی میں, ایک بزنس مین, اوپر سے اس کے پاس پاور, اور وہ صرف پیسہ بنا رہا ہے, اس کو کوئی ہوش نہیں ہے. اور کیا آپ لوگ کیا سوچتے ہیں اس کے بارے میں, کوئی کیا سوچتے ہیں, اس کو یہ بھی نظر آ گئی ہے کہ جو حرکتیں کر گیا نا دوبارہ اس کو اگلی ٹرم نہیں ملنی. ساما صاحب آپ نے بڑا یوں رائٹلی سینڈ کیا, اسے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ لوگ کیا سوچتے ہیں. آپ دیکھیں کہ جو یسوع مسیح والا جو اوتار وہ تصویر بنا کے ڈال دی, تو پھر مان بھی نہ کہتے میں تو ڈاکٹر بنا ہوں, میں تو مسیحا ہوں, مطلب میں نے وہ والا روپ ڈالا ہے. پھر اے آئی جنریٹر اپنی تصویریں لگا دی, وہ اپنیوں کو پڑ گیا یار. مطلب وہ مت کی بات جو ہے نا, آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنی دنیا میں, اسے کوئی پرواہ نہیں آپ کیا سوچتے ہیں. اب آ جائیں کہ یہ جو آپ کے اس ٹائم جو دورے ہیں, جو تیزیاں ہیں, جو ساری سچویشن ہے پاکستان کی, تو ڈیفینیٹلی پاکستان کو اب ایک ہوا عزت ملی ہے, اور وہ اب اس میں کچھ پریکٹیکلی کوئی رول نبھانے کی چکر میں ہے کہ ہمیں کچھ پریکٹیکلی ہم کچھ کر پائیں. اور پریکٹیکلی ہمیں جو اس پورے خطے میں جو ایک رول ملا ہے وہ ہم اس میں کوئی کنٹریبیوٹ کریں, کم از کم جنگ ہی ٹل جائے, کم از کم جو سچویشن اتنی انٹینس ہو گئی ہے, کیونکہ زیادہ تر تو پاکستان کا امتحان ہے, باقی تو کسی کا ہو نہ ہو دنیا میں. اس ساری سچویشن میں سب سے زیادہ پاکستان کا جو ڈپلومیٹک ٹیسٹ ہے, کیونکہ کہیں چائنا کھڑا ہے اس سے روابط ہے, کہیں امریکہ کھڑا ہے اس سے روابط ہے, کہیں ایران سے اپنے دوہرے تعلقات ہیں, ایک انڈر دی ٹیبل ایک اوور دی ٹیبل. اچھا پھر اسی طرح آپ کے سعودی عربیہ سے, اسی طرح باقی ممالک کتنے قطریوں سے کتنے وہ اچھے مراسم رہے ہیں. تو یہ اب صورتحال جو ہے نا, یہ اس لیے مجھے لگتا ہے کہ پاکستان کا ہی سب سے بڑا ٹیسٹ ہے. پاکستان اس لیے اپنی ایک بڑھ چڑھ کے کنٹریبیوشنز دینے کو ہے تاکہ کوئی صورتحال میں کچھ نکلے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ 11 مئی تک اس طرح کی امیدیں نہ لگائیں. 30 اپریل تک اب یہ جو دماغی حالتیں ہیں یہ ایسی رہیں گی, اور 11 مئی تک جو ہے یہ جو پانی کی جنگ ہے اس کا ایکسپیکٹڈ رہے گا معاملہ. بس اس میں تھوڑا سا اپنے نروز کو جو نارملائز کریں, اور نہ اتنی خبریں سنیں, ہر لمحہ بلمحہ بدلتی ہوئی خبر, کیونکہ یہ بھی جنگ 11 مئی تک تو پانیوں میں ہے ہی ہے نا. تو یہ ڈیفینیٹلی ادھر کچھ نہ کچھ کریں گے, کیونکہ آپ یہ دیکھیں نا کہ اس ٹائم جو انہوں نے بلاکیڈ کی ہے, اس بلاکیڈ کے نتیجے میں صرف میزائل ابھی نہیں چل رہے, لیکن بلاکیڈ تو بذات خود بھی ایک وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ میزائل سے کم نہیں ہے. اسامہ صاحب, ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان ہے وار از اوور, مجھے نا یہ ہضم نہیں ہو رہا, کیونکہ یہ وہ صاحب ہیں کہ جنہوں نے کہا تھا میں جنگیں رکوانے آیا ہوں اور مجھے نوبل پرائز دیں پیس کا, اور خطے کو ایسی جنگ میں ڈالا ہے, روس سے لے کے یوکرائن, لیبنان, یمن, ایران, پتہ نہیں کہاں کہاں, یہ کہاں مطلب کیوبا, کیا نام ہے وینزویلا. یہ تو جناب کے ارادے کچھ اور ہیں. تو وہ وار از اوور مجھے ہضم نہیں ہو رہا. میں ذرا چاہ رہا ہوں از اٹ ایکچولی وار از اوور؟ نہیں, بالکل ایسا نہیں ہے. امریکہ بار بار اس کو کرتا رہے گا, اٹیک کرے گا, کوشش کرے گا, اپنی کروٹیں بدلے گا. امریکہ کی اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ جیسی وہ جنگ میں جانے لگتا ہے مارکیٹ گر جاتی ہے, وہ پھر اس کو اپنے آپ کو سنبھالنا پڑتا ہے. یعنی کہ وہ یہ ہے جیسے وہ نہیں ہوتا کھل کے لڑ نہیں پا رہا, اصل میں اس نے لڑنا ہی ہے بس. تو اس لیے یہ جو بیانات ہیں ٹرمپ کے, وہ مارکیٹ سپورٹ کے علاوہ کوئی حقیقت نہیں ہے. یہ جنگ رہے گی. ایران اور امریکہ اب ایک دوسرے کی ضد ہیں. پلس آپ کو پتہ ہے اسرائیل کا جو امریکن ہی میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک کالونی ہے, اور ڈیفینیٹلی اس کا وجود اور ایران کا اب دونوں ممکن نہیں ہے. ان میں سے ایک کو جانا ہی جانا ہے. ایک کو جیسے کہتے ہیں نا اپنی وہ شو سے نکلنا ہی نکلنا ہے. تو اس لیے ابھی مجھے لگتا ہے کہ یہ بس ایسی بیانات ہیں, یہ جنگ آگے بڑھے گی. ابھی اور ممالک نے آپ کو پتہ ہے کہ اب اس میں انوالو ہونا ہے, اور آگے بلکہ کل کا پروگرام ابھی کریں. آج آپ کے کئی ویورز نے آپ کے لیے وہ بھیجی ہیں ویڈیوز بھی بھیجی ہیں, کچھ وائس نوٹ ہیں, میں آپ کو فارورڈ کرتا ہوں. کیونکہ وہ جو پریڈکشن تھی لاک ڈاؤن والی میری اور وبا والی, وہ کہتے ہیں جی وبا آئی پڑی ہے, آپ لوگ بتائے نہیں تھے. میں نے کہا مجھے تو پتہ ہی نہیں وبا آئی ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں رضوان صاحب کو بھیجیں کہ یہ وبا آ بھی گئی ہے اور اس پہ اتنا کام شروع ہو گیا اور اس کی ویکسین بھی بن گئی ہے. تو وہ میں آپ کو نا سارے وہ بھیجوں گا کل
اس پہ ڈیٹیل پروگرام کرتے ہیں. ہمیں پریڈکشن سچ ہوئی پڑی ہے, لوگ بتا رہے ہیں, آپ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. مطلب یہ بھی ہونا تھا, یہ دن بھی آنا تھا.